السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں آپ کا خواجہ معین الدین۔ آج ہم لوگ نواب کچن میں ایک اسپیشل ریسیپی بنا رہے ہیں۔ جی ہاں، پوموگرینیٹ جام، انار کا جام بنا کے دکھائیں گے، وہ بھی بہت ہی آسان طریقے میں۔ چلیے دیکھتے ہیں نواب کچن کے اسٹائل میں کیسے بناتے ہیں۔ سارے انار کا جوس نکالے بعد ہم لوگ اس کو ڈائریکٹلی فلیم پہ چڑھائیں گے، دھیرے دھیرے پکاتے جائیں گے۔ چلیے، انار کا جوس سلائٹلی گرم ہوتے ہی ہم لوگ اس میں جتنا کوانٹیٹی جوس ہے ایکول کوانٹیٹی میں ہم لوگ پانی ایڈ کریں گے۔ واٹر ایڈ کرتے ہی 5 منٹ تک اچھی طرح پکا کے اسی میں ہم لوگ براؤن شوگر بھی ایڈ کریں گے۔ شوگر مکس کرے بعد 10-15 منٹ اچھی طرح پکائے بعد اچھی طرح ابلتے وقت اسی میں ہم لوگ وینیلا ایسنس اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ
थोड़ा सा कलर के लिए रोज पिंक फूड कलर ऐड करेंगे। माशाअल्लाह रेसिपी तो परफेक्टली बन गया है। पोमोग्रेनेट जाम परफेक्टली प्रिपेयर हुआ है। इसी जाम को हम लोग लगातार 3 घंटों तक पकाए बाद 1 आवर इसको ठंडा होने के लिए रखे थे। माशाअल्लाह बहुत ही मज़े का बनाए और देखने के लिए इतना यम्मी लग रहा है। इमीडिएटली हम लोग ब्रेड स्लाइसेस पे अप्लाई करेंगे और मासूम बच्चों को खिलाएंगे। इसके साथ साथ हम लोग बघारा राइस के साथ चिकन करी भी बनाए थे। इमीडिएटली हम लोग ये काम करेंगे। इसी तरह सारे स्लाइसेस पे हम लोग पोमोग्रेनेट जाम अप्लाई करेंगे और बच्चों को खिलाएंगे।
आज के वीडियो देख के आप भी अपने घर पे कोशिश करिए और आपको कैसे लगा हमारे कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिए। नेक्स्ट वीडियो अपलोड होने तक हमारे टीम के लिए दुआ करिए। अल्लाह हाफिज़।